की जानब से बलूचिस्तान बार कौंसिल का मैं मेंबर राय बुलेदी, मेरे साथ मेंबर पाकिस्तान बार कौंसिल जो सुप्रीम कोर्ट बार के हमारे सदारती उम्मीदवार थे मुनीर अहमद काकड़ साहब, बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार के सदर अफजल अरीफाल साहब, बलूचिस्तान बार कौंसिल के साबिक वाइस चेयरमैन सलीम लाशरी साहब, बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार के साबिक सदर अब्दुल गनी खिलजी साहब, बिलावल कोसा हमारे जनरल सेक्रेटरी, कोयटा बार के अता काकड़ साहब हमारे साथी। मैं मशकूर हूँ आप तमाम साथियों का। आपको ये बताता चलें कि गुज़श्ता कई दिनों से पाकिस्तान के अंदर जो मौजूदा जो सूरत हाल है, उसमें स्पेशली जो 26वें आइनी तरमीम के बाद जुडिशरी के हवाले से जो कुछ हमारे अख्तियारात जुडिशरी के जो अख्तियारात थे सलब किए गए, इंसानी हकूक़ की पामालियों के हवाले से जो 26वें आइनी तरमीम थी जिसे मुल्क भर के वकला तंजीमों ने इससे मुस्तरद कर दिया। परसों हमारा कौमी ले सतह का वकला एक्शन कमेटी इस्लामाबाद के अंदर इजलास था। मुनीर मल्क साहब को हमने उसका सरबराह मुकर्रर किया, अली अहमद कुर्द साहब, मुनीर काकड़ साहब, हामद खान साहब और बलूचिस्तान और पाकिस्तान भर के वकला तंजीम हम इसके मेंबर हैं। और हमने 26वें आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पर जो कि हमारा ये जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो हमारा इलेक्शन था, ये भी हमारा 26वें आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ हमारा कैंपेन था। और सुप्रीम कोर्ट के अंदर इलेक्शन में जो कुछ हुआ ये भी आपके सामने मीडिया के सामने है, आपके सामने रहा। और हमने बलूचिस्तान की सतह पे हम ये आपको बताते चलेंगे, बलूचिस्तान बार कौंसिल ने और बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार ने हमने इस 26वें आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ हमने सुप्रीम कोर्ट में पटिशन दायर कर रखी हैं। और बलूचिस्तान बार कौंसिल और बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार ये पहला बार है जिन्होंने 26वें आइनी तरमीम को हमने चैलेंज किया है। इसके बाद लाहौर हाई कोर्ट बार ने, पेशावर हाई कोर्ट बार ने, दूसरे बार ने भी इस 26वें आइनी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया है। हम उम्मीद रखते हैं कि हमारा ये मुतालबा है कि फुल कोर्ट तश्कील देकर हमारे 26वें आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ हमारे केस की सुनवाई करें। और 26वें आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ हम बलूचिस्तान भर के तमाम सिविल सोसाइटी से, हम आवाम से, हम पॉलिटिकल पार्टी से, हम सहाफ़ियों से और सबसे हम गुजारिश करते हैं, मुतालबा करते हैं कि वो 26वें आइनी तरमीम की इस जदोजहद में आप वकला एक्शन कमेटी के साथ चलें। आगे हमारे मेंबर पाकिस्तान बार कौंसिल मुनीर काकड़ साहब वो आपसे बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप तमाम साफ़ी हज़रात का मैं ममनून और मशकूर हूँ कि एक शॉर्ट नोटिस पे आप लोग आज हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस में और इससे पहले एक बार की तरफ से एक प्रोग्राम में शिरकत की और हमें मौका दिया कि हम अपना मौक़िफ़ आपके सामने रख सकें। रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन आपके सामने इलेक्शन हुआ था, उसमें बतौर मैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का जो सदारत के लिए उम्मीदवार था। सुबह को 6 साल के बाद बारी मिलती है। 2 मरतबा जो है पंजाब लाहौर को है, तीसरी मरतबा जो है पिंडी इस्लामाबाद को है। हम पिंडी इस्लामाबाद को भी पंजाब का हिस्सा समझते हुए इसका मतलब तो 3 मरतबा जो है वो पंजाब की बारी है। एक बारी जो है खैबर पख्तूनख्वा को, फिर सिंध को और फिर बलूचिस्तान को। तो इस तरह 6 साल के बाद एक सूबे को रिप्रेजेंटेशन मिलने का एक मौका मिलता है। तो उसी मौके की मुनासिबत से दोस्तों ने हमारे ऊपर इत्मीनान करते हुए मुझे नामज़द कर दिया था इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने के हवाले से। इलेक्शन के प्रोसेस में इलेक्शन के दिन से लेकर के इलेक्शन की पोलिंग तक बहुत सी चीज़ें हैं, वो आपके सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो डिटेल के साथ बात नहीं रख सकते हैं। मैं थोड़ा सा पिछले साल के इलेक्शन के हवाले से भी बात आपके सामने रख लूँगा। बीइंग हम बलूचिस्तान में इसको चीज़ों को वॉच करते रहे, पिछले साल भी बलूचिस्तान की पोलिंग स्टेशन के अंदर ISI के बंदे बैठे हुए थे, इन सब चीज़ों को वॉच करते रहे, उनको उसके साथ प्रेशराइज कर रहे थे, खुसूसन लॉ ऑफिसर्स। हम ये समझ रहे थे कि क्योंकि बलूचिस्तान के एक मखसूस डायनेमिक्स है, हो सकता है उस हवाले से हो। लेकिन इस साल मैं बतौर ख़ुद जब कैंडिडेट बन कर के इस मैदान में उतरा हूँ, मेरे ख़्याल में मैंने पूरे पाकिस्तान के अंदर जब इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में गया हूँ, जहाँ पर भी गया हूँ, जिस जगह पे हूँ, जिस किस्म का मदाखलत पहले तो वाज़ेह नज़र नहीं आ रही थी अंडरग्राउंड से, इलेक्शन से जब 26वीं आइनी तरमीम की अप्रूवल होने के बाद असम्बली से जब वहाँ पर हमारी वाज़ेह मौक़िफ़ आने के बाद आप यकीन नहीं करेंगे जितनी ज़ोर ज़बरदस्ती और दोस्त धमकियाँ आप बलूचिस्तान के अंदर देख ले। खारान से मुझे दोस्तों का यानी इलेक्शन से 4 दिन पहले खारान में एजेंसीज़ के बंदे वहाँ के वकला को टेलीफोन करके कि सुप्रीम कोर्ट के वकील कौन कौन है, तुरबत में एजेंसीज़ के बंदे टेलीफोन करके तुरबत में फिर उसी वकील को थ्रेट भी करते हैं और टेलीफोन भी करते हैं। फिर पहले तो जो है उसके ताल्लुक़ का और रिश्ते उसके ऊपर अप्लाई करते थे, जब वो बात नहीं बनती थी तो फिर उनको थ्रेट किया जाता था। जोब के अंदर, कोयटा के अंदर,
कोयटा में आप सब चीज़ें वाजे हो कि गवर्नर हाउस बलूचिस्तान का जो गवर्नर हाउस है ये इसका मजगा बना हुआ था, और आपका जो चीफ मिनिस्टर हाउस था ये इसका मजगा था, सेक्टर कमांडर इसका मजगा था, ये बलूचिस्तान के अंदर। लेकिन मैं बलूचिस्तान के गयूर वकला को सुर्ख सलाम पेश करता हूँ कि इन सब चीज़ों के बावजूद इन सब क़ुव्वतों को, चाहे गवर्नर हाउस हो, चाहे चीफ मिनिस्टर हाउस हो, चाहे सेक्टर कमांडर हो, उनको मुंह पे तमाचा मारा, यहाँ पर हम लीड से जीत गए। ये बलूचिस्तान के गयूर वकला का, बलूचिस्तान की ज़मीन का सपूतों का एक सबूत है कि वो हमेशा से यहाँ पर ज़्यादा दिलेरी से और उस चीज़ों का उन क़ुव्वतों के ख़िलाफ़ डट करके मुकाबला करते हैं जो हमेशा यहाँ पर हर वो एनार्की पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। हर इदारे के अंदर वो उस इदारे को पोल्यूट करने की कोशिश करता है। जिस तरीके से हमारे पार्लियामेंट को पोल्यूट किया गया, 26वीं आईनी तरमीम आपके सामने है, जिस तरीके से हमारे बलूचिस्तान के खाते में हमेशा बलूचिस्तान के खाते में नेगेटिव हुआ है। मैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन के हवाले से गया हूँ। अनवरुल्लाह काकड़ जो यहाँ बलूचिस्तान से प्राइम मिनिस्टर बना था, उनके वो तमाम नेगेटिव अमल्स के थाने और पैगोर हमें मिल रहे थे पूरे पाकिस्तान के अंदर। आपकी सादिक संजरानी का जो तमाम नेगेटिव चीज़ें थे उसकी नेगेटिव थाने हमें पैगोर और वो मिल रहे थे। आपकी जो काजी पायजिसा के हवाले से हो, चाहे चौधरी इफ्तिखार के हवाले से हो, सब चीज़ों के हवाले से। लेकिन बदकिस्मती की बात आप तब देख लें कि 26वीं आईनी तरमीम के अंदर हमारे 3 बंदे जो पार्लियामेंटर अपने आप को पार्लियामेंट्रियन कहते हैं, एक रोंजोत साहब था जो सेनेटर था, एक नसीमा एहसान शाह था और एक शुक्र खान गैबज़ई साहब थे। इन तीनों को वहाँ पर उठा करके उनको ज़ोर ज़बरदस्ती इस तरमीम के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया गया। एक मरतबा फिर बलूचिस्तान की जो ज़मीन को एक नेगेटिव चीज़ों के लिए इस्तेमाल करते हुए उन क़ुव्वतों ने अपने ज़ाती मफादात के लिए इस बलूचिस्तान के जो गयूर और आवाम हैं जो यहाँ पर एक किस्म के वकल है, एक इस किस्म का इम्प्रेशन दिया जा रहा है कि बलूचिस्तान के लोग न डिलीवरी करना चाहते हैं न डिलीवरी। और इस मरतबा सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अंदर भी यही सिचुएशन हुआ है कि ये जो अभी हमारे वकील तो है आपके सामने हैं, उनका जो किरदार है किसी से डिक्की चुपी चीज़ें तो नहीं है, लेकिन हम ये समझते हैं कि ये वकला का नुमाइंदा नहीं, वकला ने हमारे ऊपर इत्मीनान किया है। वकला के साथ साथ पूरे सिस्टम आपके सामने, पूरा आपकी जो स्टेट की मशीनरी, पूरा स्टेट और पूरी स्टेट के साथ जो रिलेटेड पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो सारे एक होकर के हमारे मुखालिफ में खड़े रहे और हम ये कोशिश की। मुझे ये पता नहीं कि उन लोगों को किस चीज़ का खौफ था, हमसे या बलूचिस्तान के लोगों से, कि उन चीज़ों के नीच रकूतों पे आकर के इस किस्म के जो छोटे लेवल के इलेक्शंस में भी अपने आप को इन्वॉल्व करके हम ये समझते हैं ये उनकी शिकस्त है और ये शिकस्त उसने तस्लीम भी की है। जीत वकला की हुई है, जीत वकला की है और जीत बलूचिस्तान के वकला का और पूरे वकला का। ये जो नुमाइंदा है ये वकला का नुमाइंदा नहीं है, ये बिल्कुल क्लियरिटी के साथ है, ये बिल्कुल ISI के जो पोशीदा एजेंडे हैं उनको तकमील कराने के लिए उन लोगों ने लाया है और ये ISI का नुमाइंदा, ये वकला का नुमाइंदा नहीं है। दूसरी बात, 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से हम ये समझते हैं कि 26वीं आईनी तरमीम के साथ साथ जो 26वीं आईनी तरमीम से पहले जो बेसिक 3 ड्राफ्ट थे, अगर उनको मद्देनज़र रखते हुए हम ये समझते हैं कि उनको जहाँ पर 26वीं आईनी तरमीम के अंदर फंडामेंटल राइट्स की बात अगर की जाती थी, नेशनल सिक्योरिटी के नाम पे 199 के अंदर, आर्टिकल 8 और आर्टिकल 9 के अंदर, जब वो चीज़ें उन 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर जो पॉलिटिकल पार्टीज एग्री नहीं हुए थे, उन्हें एक मखसूस एजेंडे के तहत जो हमारी जुडिशरी के अंदर जो जुडिशरी की जो बेसिक फीचर्स है उनके ख़िलाफ़ जुडिशरी को ज़मीन बोझ करने के लिए उन लोगों ने एक जो एक्ट किया है, जो एक्ट पास किया, उसको तो हम किसी सूरत में तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं। लेकिन अभी सब्सिक्वेंटली 26वीं आईनी तरमीम के बाद शायद 27वीं आईनी तरमीम की जब बात होती थी, उसके ऊपर पॉलिटिकल पार्टीज़ के एतराज़ के बजाय इन लोगों ने अभी क्या किया कि पिछले दिनों में आपने देखा कि लॉ मिनिस्टर ने जो एक ATC कोर्ट के अंदर जब किसी के ऊपर भी किसी एजेंसी को अगर किसी के ऊपर शक भी हो तो उनको उठा करके 90 दिन के लिए उनको अपनी कस्टडी में रख सकता है, जिसमें से कोई भी कानूनी एजेंसी या अदालत कोई पूछ नहीं सकता। मतलब कि इस मुल्क के अंदर जंगल का कानून बनाने के लिए कानून साजी की जा रही है और आइन साजी की जा रही है, और वो कानून साजी और आइन साजी पब्लिक के मफाद के बजाय एक मखसूस टोले के लिए, एक मखसूस ग्रोह के लिए, एक मखसूस इदारे के लिए किया जा रहा है। और ये इन चीज़ों की हम ये समझते हैं कि मुल्क के मफाद के बजाय, ये इदारों के मफाद के बजाय मुल्क की तबाही के सबब बनेंगे। और ऐसी चीज़ों के लिए बिल्कुल हम वकला अपना वाज़ेह किरदार जिससे पहले 2007 में तेरी की सूरत में अदा की थी, हम आने वाले वक्तों में भी
یہ تحریک جو شروع ہو چکی ہے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف یہ اس کو پائے تکمیل پہنچانے کے لیے آج ہم لوگوں نے یہ پروگرام رکھا ہے. ہم انشاءاللہ تمام بلوچستان کے ڈسٹرکٹ بارز کا دورہ بھی کریں گے اور ہم اس کو موبلائزیشن کریں گے. ہم اسٹوڈنٹس میں بھی جائیں گے, ہم سول سوسائٹی کے اندر بھی جائیں گے, ہم اپنی بلوچستان کے لیول پہ کمیٹیز بنا کر کے ان سب چیزوں کو موبلائزیشن کی طرف جائیں گے. ہم صحافیوں سے بھی کہتے ہیں جہاں پر بھی غلط اگر ہمارے اندر ہو رہا ہوگا تو ان کی نشاندہی کرنا آپ کی ذمہ داری بنتی ہے ان کی تسلی کے لیے. لیکن بلوچستان ہونے کے ناطے, بلوچستان کی ریپرزنٹیشن ہونے کے ناطے یہاں سب لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس قسم کے ناروا قانون, اس قسم کے ناروا عمل کے خلاف ہم ایک آواز وہ کر کے ہم اپنے آنے والے مستقبل بچوں کے لیے ایک بہتر کردار کے لیے ہم اپنے ایک کردار ادا کرتے ہوئے کہ کم از کم بہتر ادارے بنا سکے. ادارے ہر یہ کے لیے ہم احترام بھی رکھتے ہیں اور اگر ادارے قانون اور آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنا ایک کردار ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے تو ان کو ویلکم کہیں گے, ورنہ ان کے بد مقابل کھڑے کرنے ہونے کے لیے ہم بار اپنی آزادانہ طریقے سے آزاد بار کی حیثیت سے ہم اپنا کردار ادا کریں گے. اور ان سب چیزوں کے لیے ضروری ہی ہے کہ یہ آپ لوگوں کی توسط سے, آپ لوگوں کے اس کے کوآپریشن کے بغیر ممکن نہیں ہو سکتا. وہ اس صورت میں ہوگا یہ ایک مشترکہ اور سب کو ہماری آنے والی مستقبل کا مسئلہ ہے. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج کے حالات کا تقاضا یہ ہے کہ ان چیزوں کو, ان قوتوں کے خلاف جو آئین کے خلاف ہے, جو قانون کے خلاف ہے. اور دوسری بات ایک بتانا چاہوں گا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے تناظر میں جو ابھی ہماری جوڈیشری کے اوپر جو حملہ ہوا ہے, ہم وہاں پر یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ججز اس 26ویں آئین کی پاسداری کے لیے جو آئین کی پاسداری کی حلف اٹھایا ہوا ہے, اگر وہ اپنی حلف کی پاسداری نہیں کریں گے, ہم ایسی ججز کے بھی اس کے حق میں نہیں ہیں. ہم ادارے کے حق میں ہیں, ہم ادارے کے لیے لڑیں گے. ہم ججز کے لیے ہم صرف 26ویں ترمیم کے خلاف ہم ہر وہ قوت, ہر وہ آواز, ہر وہ قدم اٹھائیں گے جس سے ہم کہہ رہے ہیں کہ پبلک کے لیے مفاد میں زیادہ استعمال ہو سکے. ان تمام باتوں کے ان باتوں کے علاوہ میں تمام ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. کوئی اگر سوال ہو تو وہ سوال کرنے کے حوالے سے ہم آپ کے سامنے جواب دینے کے لیے کوشش کریں. 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بتایا کہ آپ اس کے خلاف تحریک کا آغاز کریں گے, کس طریقے سے معاملات کو لے کے چلیں گے. ایک سیکنڈ, وکلا بظاہر لازمی بات ہے پروفیشنل گروپ اور دوسرے گروپ کو ڈیوائڈ نظر آ رہے ہیں. تھرڈ, اگر افتخار چودھری کی تحریک دیکھی جائے تو اس میں بھی اسی طرح وکلا کا سٹانس تھا کہ ہم آئین کی بالادستی, چیف جسٹس کی سیٹ, ناٹ شخصیات کے لیے کام کر رہے ہیں. لیکن جو عملی اقدام دیکھا گیا اس شہر میں یا اس ملک میں اس کے بالکل برعکس تھا. تو کیا اس طرح کی سچویشن دوبارہ پیش نہیں ہوگی اگر آپ کامیاب ہو جاتے ہیں 26ویں آئینی ترمیم کے اگینسٹ اور دوبارہ جو ہے عدلیہ اسٹرینتھن ہو کے پھر ایسے اقدامات کرتی ہے, پھر ہم کہاں اسٹینڈ کریں گے؟ بات یہ ہے کہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے. ہم عدلیہ کی اسٹرینتھن کرنے کے لیے ہیں. اس وقت شخصیت کی اسٹرینتھن کے حوالے سے اس وقت بار کا یہ ذمہ داری بنتی تھی کہ جب وہ شخصیت اس قسم کی اپنی شخصیتی بالادستی کے لیے کردار اگر وہ ڈٹا ہوا تھا تو اس وقت بار کا ایک رول ہونا چاہیے کہ اس وقت اس بار اس کے سامنے کھڑا ہو جاتا. بدبختی یہ ہے کہ اس وقت اس تحریک کے بعد چودھری افتخار کی ریسٹوریشن تو ہوگی لیکن عدلیہ کی آزادی نہیں ہوئی. یہ بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, نہ میں اس میں کوئی اور بات رکھنی چاہے. اور ایک بات اور بھی بتا دیں, یہ وقت کے ساتھ بات ہے کہ اس وقت وہ لڑائی جو جوڈیشری کے حوالے سے تھی لیکن ایک کیموفلاج کروا کر کے اس وقت وہ لڑائی مشرف اور کیانی کی لڑائی تھی. اس مشرف اور کیانی کی لڑائی میں بار بطور ٹول استعمال ہوا ہے. اس میں یہ کوئی اگر کوئی اس پہ کوئی دو رائے رہی, میں اس پہ بالکل کلیئرٹی کے ساتھ ہوں, جس کی وجہ سے جو اس بار کے اندر آج بھی آپ یقین نہیں کریں گے چودھری افتخار کی ریسٹوریشن کی بات ہوئی, آج پورے پاکستان میں چودھری افتخار کو اچھی نگاہ سے یا اچھے الفاظ سے یاد نہیں رکھا جاتا. مقصد وہی تھا کہ وہ صرف پرسنل وائس تھا, ادارے کے لیے نہیں تھا. یہاں پر ادارے کی بات ہوگی, ادارے کے لیے. ہاں, اگر ادارے کے ساتھ کوئی جج بھی لائل نہیں ہوگا, ہم یہاں پر اس جج کے ساتھ نہیں ہیں, نہ یہاں پر پرسنالٹی کی بات ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ادارے ناگزیر ہے, پرسنالٹیز ناگزیر نہیں ہے. قاضی فائز صاحب آپ کی بلوچستان کے وہ ہوتے ہوئے آج اگر وہ پرسنالٹی کے لیے ہم کھڑے تھے نہیں تھے پڑے, لیکن وہ آج پاکستان کو چھوڑ کر کے انگلینڈ میں سیٹل ہو رہا ہے. یہ کون سی طریقے ہیں؟ یعنی جو نعرے لگانے والے کہ سب سے پہلے پاکستان, زیادہ تر وہ پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کی بات کر رہا تھا, اسی کانسٹیٹیوشن میں ویسی آپ کی پاکستان کی پینشن لے کر کے آج وہ بیٹھے ہوا ہے انگلینڈ. تو یہ تو اداروں کے لیے نہیں ہے, یہ تو پرسنالٹیز کی بات ہے. ہم پرسنالٹیز کے لیے نہیں لڑیں گے, ہم اداروں کے لیے لڑیں گے. اپنے تگ و دو کا ہمارا ایک اصولی موقف ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر جو فریم ورک ہے,
جس کا ڈومین ہے اسی کے اندر وہ رہتے ہوئے اپنا کام کر لے, اسی حساب سے. منیر صاحب آپ نے الیکشن کو متنازع قرار دیا اور آپ نے اعتراضات بھی اٹھائے کافی نومت کے صدر میں بھی, تو کیا سمجھتے ہیں اس وکلا تحریک میں آپ دو دڑوں میں نظر نہیں آ رہے ہیں, وہ آپ کا ساتھ دیں گے اس تمام معاملات میں؟ اس میں تو دو رائے نہیں ہے. الیکشن میں نے ڈسپیوٹڈ نہیں بنا ہے, الیکشن میں نے ڈسپیوٹڈ نہیں بنا ہے. الیکشن اسٹیبلشمنٹ اور ایجنسیز کی انوالومنٹ ثابت ہے, ان لوگوں نے الیکشن کو ڈسپیوٹڈ بنا دیا ہے. ہم یہ کہتے ہیں الیکشن ہم جیت چکے ہیں, میرے اوپر وکلا کا اعتماد ہے, اور میں نے پورے اس پاکستان کے اندر رہ کر کے ساری چیزیں وہ اس قسم کے کہ آج بھی اگر کہہ لیتے سول سوسائٹی ہو, وکلا ہو, جو بھی ہو, وہ کہتے ہیں الیکشن آپ جیت چکے ہیں, الیکشن آپ کو ہروایا ہے, جس میں میں نے آپ کو کہا کہ اسٹیٹ کی مشینریز, ایجنسیز اور تمام اس وقت جو اس سسٹم سے جو وہ ہے بینیفیشریز ہیں, تمام پولیٹیکل پارٹیز, وہ ایک ہو کر کے, وہ صرف ان کا خطرہ یہ ایک تھا کہ ایک آواز, ووکل آواز, ایک آزاد بار اور ایک آزاد انڈیپینڈنٹ حیثیت سے اس 26ویں آئینی ترمیم کے لیے جو خطرہ محسوس کرتے تھے, ان کے لیے ان لوگوں نے ایک کردار ادا کرتے ہوئے اس وجہ سے بار جو ہیں وکلا نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ کس کا ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جو بات کی کہ ڈویژن کیا ہونا چاہیے, ڈویژن تو اس وجہ سے ابھی دو ہیں, ایک کانسٹیٹیوشن کی سپریمیسی کے لیے, ایک ہے ونگ ہے کہ مفادات کے لیے. جو وکلا مفادات کے لیے, یہ 2007 میں بھی اسی طرح تھا. 2007 کی تحریک میں اگر آپ کو یاد ہوگا, اس وقت بھی جو موجودہ جس گروپ کو لیڈ کرنے والا ہے احسن بون, اس وقت اس نے پی سی او کے تحت حلف اٹھایا تھا. اس وقت بھی یہ معاملہ تھے. ہم یہ کہتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کی تعاون سے, سول سوسائٹی کی تعاون سے, اور ہماری جو وکلا کی جو قیادت کی تعاون سے انشاءاللہ جیت جو کانسٹیٹیوشن کی ہوگی, جیت جو ہے جمہوری اداروں کی ہوگی, جیت جو ہے آزاد عدلیہ کی ہوگی, جیت جو ہے آزاد بات کی ہوگی. سر آپ کو کیسا رسپانس ہے دیگر صوبوں کے وکلا سے, اور تحریک کیا مراحل وار ہوگی یا آپ ایک ساتھ باہر نکلیں گے, کیا لائے ہمارے آپ؟ نہیں, بات تو یہ کہ تحریک تو ایک دم آپ باہر نکل تو نہیں سکتے. تحریک کے جو ہیں مرحلے ہیں. اس وقت تو ہم اپنی انٹرنل جو بار کے ہیں, بار میں مختلف بارز میں ہم گئے ہیں. کراچی میں بھی ہم نے کنونشن کی, اسلام آباد میں بھی کی ہے, پشاور میں بھی کیا ہے, لاہور میں بھی کیا ہوا ہے, کوئٹہ میں بھی ہم کرنے کے لیے تیار ہے اگر ہماری قیادت یہاں پر جس وقت بھی گرین سگنل دے دے. ہم نے یہ طریقے ساتھ ساتھ ہم لڑائی جو ہیں آئین کے عدالتوں کے اندر بھی, جس طریقے سے رائے بلودی صاحب نے کہا کہ بلوچستان ہائی کورٹ بار ایسوسیشن نے, بلوچستان بار کونسل نے, پنجاب لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن نے, اور پاکستان بار کونسل کے 6 ممبر بشمول میں, اور سندھ ہائی کورٹ سندھ کے اس نے خیبر پختونخوا, یہ تمام پٹیشنز ہیں. افراسیاب خٹک صاحب کا پٹیشنز ہے, مختلف سول سوسائٹی کی طرف سے پٹیشنز آ رہے ہیں, وہ پٹیشن بھی پینڈنگ ہے. اور اس پٹیشن میں ہم نے ہائی کورٹ سے کہا ہے, سپریم کورٹ سے یہ اپلیکیشن بھی ہے اور یہ ڈیمانڈ بھی ہے کہ سپریم کورٹ کی جو فل کورٹ ہے وہ اس پٹیشن کو سن لیں اور اس پٹیشن کی ڈیسیجن 26ویں آئینی ترمیم کی ڈیسیجن لے لیں. ہمیں دوسری چیزوں کے اوپر نہیں ہے. 26ویں آئینی ترمیم کے تسلسل میں جو چیزیں کیے جا رہے ہیں اس کے سبب ہم یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا جو موجودہ فل کورٹ ہے وہ ہماری آئینی پٹیشن سن. سر آپ نے کہا کہ آپ اس تحریک کے حوالے سے قرآنی کو بہتر نہیں سمجھا گیا, لیکن قرآنی کو لیڈ بھی علی احمد قر کر رہے تھے, منیر ملک کر رہے تھے, حامد خان تھے, اعتزاز احسن اس میں نہیں ہے, لیکن آل ٹوگیدر وہ پھر بھی آپ کے ساتھ ہیں. لیڈرشپ تو وہی ہے جو پھر لیڈ کر رہی ہے اس وکلا تحریک کو. عوام یا جو اوور آل آئین و قانون پہ اعتماد رکھنے والے ادارے, وہ کیا سوچیں گے؟ آج بھی دیکھیں, آج بھی یہ وہی پرسوں وہاں پہ ہمارے اسلام آباد کے اندر جو میٹنگ ہوا تھا, اس میٹنگ میں منیر ملک صاحب بھی موجود تھا, احمد خان صاحب بھی موجود تھا, علی احمد قر صاحب بھی موجود تھا, اعتزاز حسن کے ساتھ ہمارا رابطہ میں. اس وقت بھی یہ جو تحریک تھا جو منیر صاحب نے بتایا تھا کہ پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار اس وقت بھی ہمارے ساتھ نہیں تھا. یہ صرف وکیل کا مسئلہ نہیں ہے, یہ پاکستان کی عدالتوں کا مسئلہ ہے, عدالتوں کی آزادی کا مسئلہ ہے. آج سول سوسائٹی سے آوازیں اٹھ رہی ہیں. پرسوں کل کراچی میں ایک بہت بڑا سیمینار تھا 26 آئینی ترمیم میں, اس میں ایک بھی وکیل نہیں تھا. افراسیاب خٹک نے باقاعدہ وہاں پہ کیے, وہاں پہ اسلام آباد کے اندر سول سوسائٹی نے یہاں پہ جو ہے ایک آواز بلند کی ہے. یہ اس وقت تحریک بھی لوگ نکلے تھے, آپ نے دیکھا کہ لاکھوں کی تعداد میں جب لوگ نکلے تھے اس تحریک کی بچانے کے لیے. ابھی بھی ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ نکلیں گے. یہ 25 کروڑ عوام کا مسئلہ ہے. یہ ملک کے اندر عدالتیں آزاد نہیں ہوں گی, آپ کوئی بھی سرمایہ کار یہاں پہ نہیں آئے گا. عدالتیں آزاد نہیں ہوں گی,
कोई भी सिस्टम आपका जो चल नहीं पाएगा। देखें, ये जंगल का कानून ही है, जब तक दस्तूर नहीं होगा, अदालत नहीं होगी, इंसाफ नहीं होगा, मेरे ख्याल में कोई भी सिस्टम नहीं चल पाएगा। तो अभी उस वक्त भी पाकिस्तान बार कौंसिल, ये आपकी इतला के लिए कि पाकिस्तान बार कौंसिल सुप्रीम कोर्ट बार उस वक्त भी हमारे साथ नहीं था, अब भी हमारे साथ ये इनकी इलेक्शन पे होना ना होना मानी नहीं रखता है। ये तहरीक इन दोनों से पहले भी हम चला चुके हैं और स्टार्ट कर लिया हम लोगों ने। अब मुनीर साहब, ये है कि दो बातें आईनी तरमीम के बाद मौजूदा चीफ जस्टिस बैठे हुए हैं, आप अब भी समझते हो कि सुप्रीम कोर्ट से आप लोगों को इंसाफ मिलेगा इसी हवाले से? और दूसरा ये है कि काफ़ी सन्नाटा नज़र आ रहा है उसमें तहरीक में, 1947 वाला जज्बा कहीं नज़र नहीं आ रहा, तो क्या वजह? बात ये है, दो चीज़ें हैं जो आपने कहा कि 1947 वाला जज्बा अलग